बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीलॉग के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक चौधरी। नाज़रीन, आज मैं यहां पर मौजूद हूं इस्लामाबाद में। ये शक्कर पड़ियाँ का मकाम है और इसको शक्कर पड़ियाँ या पड़ियाँ विलेज के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। तारीख़ जो है वो इस बारे में बताती है कि चूँकि इस्लामाबाद यहाँ पर कायम होने से पहले यहाँ पर जो लोग थे वो आबाद थे, मकामी लोग आबाद थे, जिनको मुख्तलिफ जगह पर फिर वहाँ पर उनको शिफ्ट किया गया, इस्लामाबाद यहाँ पर बसाया गया। लेकिन यहाँ पर इस पड़ियाँ विलेज में एक मस्जिद दरियाफ्त हुई है। ये तारीख़ी मस्जिद है, कदीम मस्जिद है। इसकी जो तारीख़ है, जो कहा जा रहा है कि ये तकरीबन को 300 साल पुरानी मस्जिद है, लेकिन महकमा आसार कदीमा इस पर काम कर रहा है, वर्क कर रहा है, क्योंकि ये मस्जिद जो है ये हाल ही में दरियाफ्त हुई है। और आपको बताते चलें तो ये मस्जिद बेसिकली उस वक़्त दरियाफ्त हुई जब 2021 में यहाँ पर यानी कि शक्कर पड़ियाँ के मकाम पर इसकी पार्क बनाया जा रहा था, इसकी रेनोवेशन कर रहे थे। आप देख रहे हैं मेरे पीछे वो मस्जिद जो दरियाफ्त हुई है, अब इसकी सफाई सुथराई की गई है। यहाँ पर बाकायदा जो है सीडीए ने लिख कर लगा दिया है, बोर्ड लगा दिया है कि ये मस्जिद है, ये काबिल एहतराम जगह है, इसका एहतराम कीजिए। और ये बता रहा है कि यहाँ पर जो लोग थे किसी दौर में यहाँ पर आते थे, नमाज अदा करते थे, यहाँ पर लोग जो थे इसके अराउंड रह रहे थे। बहरहाल इस बारे में आपके साथ तफसील से गुफ्तगू करते हैं। पहले आपको इस मस्जिद का विज़िट करवाते हैं जो कि दरियाफ्त हुई है, और इसके बाद आपके साथ गुफ्तगू होगी इस मस्जिद के हवाले से। और हमारे साथ मौजूद होंगे बहुत ही सीनियर तजिया नगार जो कि इस जुड़वा शहरों यानी कि रावलपिंडी इस्लामाबाद की तारीख़ पर उनकी एक अपनी वो हसीयत है, सानी नहीं रखते। उन्होंने बहुत काम किया सजाद अज़हर साहब। लेकिन इससे पहले आपको इस मस्जिद जो है इसका विज़िट करवाते हैं। नाज़रीन, आप देख सकते हैं ये है शक्कर पड़ियाँ का वो मकाम जहाँ पर अभी जो पार्क है ये बनाया गया है, रेनोवेट किया गया है। और ये है वो मस्जिद जो कि बिल्कुल मेरे सामने मस्जिद जो कि इसकी जो रूम्स हैं, जो इसकी बाकियात हैं वो दरियाफ्त हुई हैं। अब इनको बाकायदा तौर पर जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी सफाई सुथराई कर दी गई है। ये मस्जिद का सहन और सामने आपको नज़र आ रहा है इसके ये मस्जिद के उस वक़्त ये 2 कमरे, ये आप देख सकते हैं। इसके आर्किटेक्चरल स्टाइल, इसके डिज़ाइन के हवाले से आपके साथ गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आपको ये पहले दिखा रहे हैं चूँकि मस्जिद जो दरियाफ्त हुई है ये इस पर लिख कर लगा दिया है, खबरदार मस्जिद अल्लाह का घर है, इसका एहतराम हम सब पर लाजम है। ये मस्जिद 300 साल पुरानी है। और जैसे आप देख सकते हैं ये मस्जिद के बिल्कुल साथ उस वक़्त पानी को गर्म करने के लिए ये हमाम जो है या टैंकी जो है ये बनाई गई थी। और इसका कदीम तर्ज तामीर जो है वो आप देख सकते हैं। और ये है मस्जिद का दूसरी जानब से व्यू। ये मस्जिद के दरवाज़े, कदीम तर्ज तामीर, और मस्जिद का जैसे देख सकते हैं सहन, इसके साथ ये जगह मौजूद है। यहाँ पर इसके वज़ू खाना या तहारत खाने जो थे वो उस वक़्त मौजूद थे। और इसमें आपको दिखाते हैं जो बहुत ही खूबसूरत एक जगह, इसका ये बरगद का दरख्त जो है ये मस्जिद के अहाता में मौजूद है। और इसके बारे में कहा जा रहा है कि तकरीबन ये कोई 300 या 500 साल पुराना जो दरख्त है ये मौजूद है।
जैसा कि अभी देख रहे थे इस तारीखी मस्जिद को, और इस तारीखी मस्जिद के बिल्कुल साथ जैसा कि इसकी तारीख के बारे में यहाँ पर लिखा गया है, बताया गया है कि ये मस्जिद दरियाफ्त हुई थी जब यहाँ पर शक्करपड़ियाँ के मकाम पर ये लोटस पार्क झील की रेनोवेशन हो रही थी। यहाँ पर पार्क जो था वो बनाया जा रहा था, और जो इसकी तारीख के बारे में लिखा गया है कि ये इसकी जो आर्किटेक्चर स्टाइल है इसका, इसकी दीवारों का, वो जाहिर करता है कि ये मस्जिद जो है तकरीबन कोई 200 साल पुरानी मस्जिद है। और जैसा कि आप देख रहे थे इस यहाँ पर एक बरगद का दरख्त भी है जो कि आपको नज़र आ रहा था, और इसके बारे में कहा जा रहा है जो आसार कदीमा के माहिरीन है कि ये दरख्त जो है तकरीबन कोई 300 साल पुराना है। और इसके बिल्कुल साथ जब ये लोटस पार्क यहाँ पर इसकी रेनोवेशन हुई तो यहाँ पर ये जैसा कि आप देख सकते हैं पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, उन्होंने 17 फरवरी 2021 को इसका इफ्तिताह किया था। नाज़रीन, अब हमारे साथ मौजूद हैं सजाद अज़हर साहब। सजाद अज़हर साहब बेसिकली जिन्होंने रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो तारीख़ है उस पर अपनी किताब रावल राज वो तहरीर की है, और ये खोजी हैं बेसिकली रावलपिंडी इस्लामाबाद, यहाँ इसकी जो तारीख़ और मकामी जो इसकी जगह हैं। और सजाद साहब, आज आपने देखा मस्जिद जो है ये दरियाफ्त हुई है, कदीम मस्जिद है, और इसकी जो तारीख़ है, जो इसका तर्ज़ तामीर है, इस हवाले से क्या ये बता रहा है ये मस्जिद कब तामीर हुई है, कब की लगती है? चूँकि महकमा आसार कदीमा उसने इतना वर्क अभी तक इस पर नहीं किया कि इसकी जो तारीख़ है ये उसका कोई खोज लगाएं या उसको कोई एग्जैक्ट जो है वो उसको दिखा सकें। तो आप ये काइंडली ये बताइए ये जो मस्जिद है अब ये कब तामीर की गई, और इसकी क्या इसकी अपना अब CDA में या महकमा आसार कदीमा में इसकी क्या हैसियत है? जी तो साहब बहुत शुक्रिया। ये एरिया है शक्करपड़ियाँ नेशनल हिल्स पार्क का एरिया है, और शक्करपड़ियाँ गांव तारीखी गांव है। इस्लामाबाद बनते वक्त जो है यहाँ राजा अलादाद खान जो है वो गखड़ फैमिली है, और उनके बुज़ुर्ग जो हैं और वो जो है वो इस इलाके के बड़े प्रोमिनेंट हैं और सरदारों में से हैं। तो ये उनकी बेसिकली एक राजधानी है। ये शक्करपड़ियाँ का एरिया है, इसके इर्द गिर्द छोटे कई दर्जन गांव हैं। अच्छा, उन गांव के अंदर ये जो मस्जिद का दरियाफ्त होना है, ये हम ये कह सकते हैं कि ये जो मौजूदा इस्लामाबाद है इसके अंदर ये ओल्डेस्ट कदीम तरीन कोई भी स्ट्रक्चर है किसी भी चीज़ का। सजाद साहब, ये मस्जिद जो है इसकी तारीख के बारे में बताइए, कितनी पुरानी है? सुनने में आ रहा है जैसे लिखा हुआ कि 300 साल पुरानी है, या इसकी जो तर्ज तामीर है किस ख़ानदान से या किस हुक्मरान से जाकर मिलती है? देखिए जो सब ये मस्जिद जो है ये हम अगर ये कहें कि ये जो सब कॉन्टिनेंट है उसकी अव्वलीन जो मसाजिद बनाई गई थी उनमें से एक है, तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा। और उसके पीछे मेरी दलील ये है कि देखें जो अभी तक जो इस पूरे सब कॉन्टिनेंट की कदीम तरीन मस्जिद है वो बिल्कुल शाह अलदिता जो ओल्ड रूट है टेक्सला से हिंदुस्तान जाने का, उसके उस तरफ वाक़ है जो जिसके बारे में ये कहा जाता है कि वो 1000 साल पहले की है। अच्छा, 1000 साल में महमूद गजनी के हमले में उनके हमरा जब गखड़ आए, सुल्तान कायगौर जो है उनके हमरा काब होके आए, तो उन्होंने अपनी जो है राजधानी जो गखड़ों ने फरवाला यहाँ से चंद किलोमीटर दूर जो है वो ईस्ट की तरफ जो है वो बनाई। एक एंशिएंट किला है जहाँ पे उन्होंने अपनी राजधानी बनाई। यहाँ पे भी गखड़ों का जो है वो फुटप्रिंट्स हैं। राजा अलादाद खान जो हैं शक्करपड़ियाँ जो है उनसे मौसूम है। और शक्करपड़ियाँ में अब आप ये देखें कि ये जो इसका स्ट्रक्चर ईंटों वाला है, ये ऐसे लगता है कि ये इसकी तामीर नौ ये कहीं गिर गया था और इसकी दोबारा तामीर की गई है, और ये गालबन जो है वो 100 साल पहले की होगी। अच्छा, अब आप इसका जो पुराना है, आप मेहराब की तरफ जाएं तो वो एक बिल्कुल डिफरेंट स्ट्रक्चर है, और वो जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रक्चर हमें तकरीबन जो है वो 500-600 साल से 1000 साल तक पीछे ले जाता है। वैसा स्ट्रक्चर जो बिल्कुल उस मेहराब के इर्द गिर्द है वो बहुत पुराना है। तो इसका मतलब ये है कि जब मुसलमान यहाँ पे आए थे
اور انہوں نے گڑی میں اور اس طرف جو ہے وہ قدیم ترین مساجد مرگلہ کے اس طرف بنائی، اور پھر جب وہ یہاں سے اس روٹ کی طرف وہ گئے تو یہ مسجد بنی۔ آگے پھر اسی طرح کی ایک مسجد جو ہے وہ ہمیں کوری گاؤں میں ملتی ہے، کوری شہر میں ملتی ہے، اور پھر اسی طرح کی مسجد ہمیں پھروالا قلعے کے اندر ملتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مسجد ہے یہ شیر شاہ سوری سے پہلے کے دور کی ہے، اور جو مسلمان یہاں پہ آتے تھے وہ پھروالا جاتے تھے، یا پھروالا جو سنٹرل ایشیا سے آتے تھے لوگ، ان کے لیے یہ ایک پڑاؤ کی حیثیت بھی رکھتی تھی۔ اچھا سجاد صاحب، مجھے یہ بتائیں، جو میرے ذہن میں ایک چیز آ رہی ہے کہ آپ اس مسجد کی تاریخ کے بارے میں بتاتے ہیں، چونکہ یہ شکر پڑیاں ایک مقامی جگہ ہے، ویلج ہے، لوگ یہاں پر رہتے تھے، تو کیا انہوں نے اس مسجد کو دریافت نہیں کیا ہوگا، یا یہ ابھی چونکہ یہ نکلی ہے جب اس سارا جو یہ بنایا جا رہا تھا، پارک کو رینوویٹ کیا جا رہا تھا؟ چو صاحب بڑا اچھا سوال ہے یہ۔ آپ کو دیکھیں کہ جب شکر پڑیاں گاؤں آباد تھا، اور اسلام آباد 1960 میں جب یہ زمین لینڈ ایکوائر کی گئی، تو یہ ان تمام علاقوں کے جو لوگ تھے ان کو متبادل جگہیں دی گئی، نئی علاقوں میں متبادل جگہیں دی گئی، اور جب یہاں سے لوگ چلے گئے تو یہاں سے اس وقت جو پنڈی جو اب بالکل ساتھ ہے وہ تھوڑا دور تھا، 7 8 10 کلومیٹر تھا، اور اس علاقے کے اندر یہ ابنڈنٹ ہو گئے، یہاں جنگل ہو گئے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ایسی سیڈنگ کی گئی تھی ایسے درختوں کی جو بڑی تیزی سے ہو گئے، اور جن کی وجہ سے یہاں جو پرانے گاؤں آباد تھے، اپارا میں تھے، شکر پڑیاں میں تھے، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ بالکل دب گئے، جن میں سے یہ مسجد بھی شامل تھی۔ یہ مسجد 60 تک آباد تھی، اسلام آباد بننے کے بعد جو ہے یہ غیر آباد ہوئی ہے۔ اچھا سجاد صاحب، یہ مسجد جو ہے جس کو مسجد راجگان کا نام دیا گیا ہے، ظاہری بات ہے جب یہ تعمیر ہوئی ہوگی اس وقت تو شیر شاہ سوری یا ان سے پہلے کی ہے، یہ تو محکمہ آثار قدیمہ جو ہے اب اس پر کام کریں گے تو پھر پتہ چلے گا۔ یہ چونکہ اس علاقے میں یہ راجگان برادری تھی، اس نسبت سے اس کا نام مسجد راجگان رکھا گیا۔ جی یہ دیکھیں گے گکھڑوں کا علاقہ ہے یہ، اور راجہ لاداد خان جو ہیں وہ بڑے معروف گکھڑ سردار ہیں جن کے جو شکر پڑیاں گاؤں کے ہیں، تو یہ ان کی مناسبت سے ہی اس کو راجگان جو ہے وہ مسجد راجگان کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ قدیم ہے، اور یہ ہمیں جو ہے وہ کم از کم مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ 12ویں صدی تک ہمیں لے جاتی ہے، اور یہ اس وقت اس کی جو پیچھے آپ طرز تعمیر اس کی پرانی دیکھتے ہیں، وہ پرانی دیوار وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اچھا اس کے اندر کئی ہیں، آپ اس کے سٹرکچر کو دیکھیں، آرچ دیکھیں، اس کا آرچ دیکھیں۔ اچھا یہ دیکھیں تو 3 سٹرکچر ہیں، وہ آرچ دیکھیں پتھروں کا ہے، اس کے اوپر دیکھیں طرز تعمیر اور ہے۔ اچھا اس کے طرز تعمیر جو ہیں وہ 3 ادوار بظاہر جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں، اس کے سٹرکچر میں نظر آتے ہیں۔ اس کا جو محراب والا ایریا ہے اس کے نیچے ڈیفرنٹ ہے، اس کے اوپر ڈیفرنٹ ہے، اس کی رائٹ لیفٹ دیواریں ڈیفرنٹ ہیں، اور پھر یہ جو اس کا برآمدہ ہے یہ ڈیفرنٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 3 سے 4 ادوار کے درمیان جو ہے اس کی طرز تعمیر جو ہے اس کے اندر تبدیلیاں کی جاتی رہی ہیں، اس کی ایکسپینشن کی جاتی رہی ہے، یا اگر وہ کسی نیچرل ڈیزاسٹر کے اندر تباہ ہوئی ہے تو اس کی تعمیر نو کی جاتی رہی ہے۔ تو اس سے یہ ہمیں یہ نتیجہ خاص نکلتا ہے کہ یہ جس کا فرنٹ برآمدہ ہے یہ شاید 100 سال پہلے کا ہوگا، اس کا فرش شاید جو ہے وہ 60 سال پہلے کا ہوگا، اور یہ جو اس کا محراب والا ایریا ہے یہ شاید ہمیں 500-600 سال سے بھی زیادہ پیچھے لے جاتا ہے۔ حمام ہے، یہ پانی گرم کرنے کا ایک نظام ہے جو پرانی آج بھی دیہات کے اندر جو پرانی مساجد ہیں ان کے اندر آپ کو مل جاتا ہے۔ تو یہ جو طرز تعمیر ہے یہ ایسے لگتا ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ 60 سال پہلے کی ہوگی، 70 سال پہلے کی ہوگی، اور اس کے اندر جو ہے وہ پانی کا وہ لگایا گیا ہے جہاں سے لوگ پانی اس کو بھرتے تھے گرم کر کے جو ہے وہ کیا جاتا تھا۔ تو یہ بات کی جو ہے وہ تعمیر ہے، اس کے اوپر لوٹس کا پھول لگایا گیا ہے۔ ابھی ہم موجود ہیں مسجد کی آؤٹر وال کے ساتھ، یعنی کہ قبلہ رخ جو ہے نماز پڑھتے ہیں، اور یہ بالکل محراب جو ہے یہ ہمارے ساتھ ہے جو نظر آ رہا ہے۔ اچھا ایک یہ بات بتائیں مجھے کہ کیا
یہ جو جگہ ہے یہ ظاہری بات ہے تاریخی جگہ ہے. اگر یہاں سے مسجد دریافت ہوئی ہے یہ پارک بناتے ہوئے تو یہاں پر اور بھی کوئی ایسی کوئی قدیم نوادرات یا کوئی چیزیں مل سکتی ہے جہاں سے یہ معلوم ہو سکے کہ اس ایریا میں اس خطہ میں یہاں پر جو لوگ تھے مقامی لوگ کون تھے, کون لوگ آباد تھے, ان کا کیا طرز تعمیر تھا. بیسیکلی اسلام آباد جو ہے اس کی تاریخ کہاں پہ جا کے ملتی ہے, یہ بہت ساری چیزیں میرے خیال میں یہاں سے نکل سکتی ہیں. جی اسلام آباد جو ہے جیسے مرگلہ ہلز اس کو سپلیٹ کرتی ہیں ٹیکسلا کو اور اسلام آباد کو. اب یہ ایک بڑی نیچرل سا فنومینا ہے, ایک بڑی منطقی بات ہے کہ اگر چند کلومیٹر دور مرگلہ کے اس طرف جو ہے وہ ہمیں 3000 سال قدیم جو ہے وہ شہر جو ہے وہ ایک سیولائزیشن جو ہے وہ اپنے عروج پہ ملتی ہے, تو اس طرف کیوں نہیں ملتی؟ حالانکہ اس طرف ندیاں ہیں, نالے ہیں, چھوٹے چھوٹے دریا ہیں, خوبصورتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر بہت سی ایسی آبادیاں ہیں جن کو ابھی ڈسکور نہیں کیا گیا, جو انہی جو جام کھڑے ہیں اسی زمین کے نیچے جو ہیں وہ شہر جو ہیں وہ بہت سارے دفن ہیں, اور ان کے اوپر جو ہے وہ محکمہ آثار قدیمہ کو کام کرنا چاہیے. یہ جو مسجد ہے اس کے جو ہے اس کے نیچے کھدائیاں کی جائیں تاکہ پتہ چل سکے کہ یہ مسجد کتنی قدیم ہو سکتی ہے. اچھا ناظرین, یہاں پر چونکہ جو وزٹر ہیں, مقامی افراد ہیں, سیاح یہاں پر آتے ہیں, پارک کی سیر کرنے کو لوگ آتے ہیں, فیملیز آتی ہیں, تو اب انہوں نے اس جانب آنا شروع کر دیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک وزٹر فرین. تو اچھا آپ یہ بتائیے کہ آپ یہاں پر آئی ہیں تو آپ کو یہاں پر جو چیز کھینچ کے لائی, آپ کس طرح کیا دیکھ رہے ہیں یہاں پر اس موجود ہے اس وقت؟ اصل میں ہم اس لوٹس پارک میں آئے تھے اور ہمیں مسجد کا نہیں پتا تھا. جب ہم ادھر آگے وزٹ کیا ہم نے زیادہ آگے, تو ہمیں اوپر تختی پڑھی ہم نے کہ وہاں پہ ایک مسجد کا پڑھا ہم نے, وہاں پہ پرائم منسٹر عمران خان کا بھی نام لکھا ہوا تھا اور وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ یہ مسجد 200 سال پرانی ہے. تو ہم نے سوچا کیوں نہ ہم اس مسجد کو ڈسکور کریں, دیکھیں جا کے. تو یہ مسجد ہم نے دیکھی, اس کا انفراسٹرکچر ہمیں کافی اولڈ لگ رہا ہے, اور اس کا ہم نے اوپر یہ بھی تختی میں پڑھا تھا کہ اس کا جو پتھر ہے وہ بہت ہی نایاب پتھر یوز ہوا ہے اس کو بنانے میں, اور یہ مسجد ہمیں بہت اچھی لگی. اور یہ اپنے ٹائم میں کتنی بلند مسجد ہوگی. یہ ہے شکر پڑیاں کا مقام, اور یہ ہے کنول جھیل فیملی پارک, لوٹس لیک فیملی پارک, جو کہ بالکل موجود ہے میوزیم آف نیچر ہسٹری اینڈ سائنسز اس کے ساتھ, اور لوک ورثہ کے ساتھ. یہاں سے اگر آپ لوگ آئیں, یہاں اس فیملی پارک کا وزٹ کریں, تو اندر آپ کو قدیم مسجد جو ہے مسجد راج گان وہ ملے گی, جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, جس کا آپ وزٹ کر سکتے ہیں. ناظرین, ابھی آپ دیکھ رہے تھے مسجد راجگان لوٹس پارک اسلام آباد میں جو دریافت ہوئی ہے, اور اس وقت ضرورت یہی ہے کہ گورنمنٹ کو یا جو ہمارے متعلقہ ادارے ہیں یہ اس کو پروٹیکٹ کریں, اور اس میں مزید اگر کھدائی کی جائے تو ظاہری بات ہے اس میں سے مزید بھی آگے کچھ جو لوگوں کی رہائش طرز تعمیر ہیں, کچھ معلومات جو ہے وہ مل سکتی ہے, تاریخ جو ہے یہاں سے مزید جو ہے دریافت کی جا سکتی ہے. تو یہ بیسکلی وہ مقام تھا جو کہ آج آپ کے ساتھ اس حوالے سے آپ کو دکھانا تھا, اس کی تاکہ آپ تاریخ کو جان سکے, اسلام آباد میں یہ جو مسجد دریافت ہوئی ہے اس کے بارے میں آگاہی حاصل کر سکے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے ایسے ہی کسی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.